अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फ़ीहा ख़ालिदून। सदक़ल्लाहु व मौलानल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना, वो लोग, आमनु, जो ईमान लाए, वामिलुस स्वालिहाति, और नेक अमाल किए, उलाइका सहाबुल जन्नह, ये जन्नती हैं, हम फीहा खालिदून, हमेशा जन्नत में रहेंगे। इस आयत करीमा का जो पिछली आयतों से चंद तरह का ताल्लुक है, चंद तरह का कि आयतें जो ना, आज हम जो मुअज़्ज़ज़ सामियात इसकी जो तफसीर करने के लिए हम जा रहे इस आयत करीमा की, ये 82 जो आयत है सूरह बकरा की, और इसकी आज हम तफसीर करने के लिए जा रहे हैं। इस आयत का जो रब्त है पिछली आयत के साथ चंद तरह का है। पहला ताल्लुक, इससे पहले दायमी जहन्नमियों का जिक्र था, अब दायमी जन्नतियों का जिक्र हो रहा है, क्योंकि हर चीज़ अपनी ज़िद से पहचानी जाती है। और दूसरा ताल्लुक, इससे पहले जहन्नम में फिसलाने वाले अय्यूब बयान किए गए थे, अब जहन्नम से बचाने वाले सिफात का जिक्र है, ताकि लोग इनसे बचें और ये सिफतें इख्तियार करें। और तीसरा ताल्लुक, इससे पहले उलमा यहूद की गलत बयानियां बताकर इसकी तरदीद की गई थी। अब इस गलत बयानी की वजह ये बताई जा रही है कि तौरात वगैरह में मोमिनीन के लिए वादा मगफरत किया गया था, ये कुफार के लिए इन बेवकूफ़ों ने कुफार को भी जो ना इसके अंदर दाखिल कर लिया। तो ये आयत भी जो ना बला के तहत में है। और चौथा ताल्लुक, इससे पहले रब्बे कायनात के कहर का जिक्र था, अब इसकी रहमत का जिक्र है, सुनने वालों को खौफ और उम्मीद हासिल हो, जिस पर इनको ईमान की दौलत नसीब हो। तफसीर इसकी, वल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान लेके आए, ईमान लेके आए, और वो जो जिनका खात्मा का वक़्त ईमान पर रहा और जिनका ईमान मोतबर हुआ, उनको रब्बे कायनात इसके अंदर मुखातब फरमा रहे। यहाँ पर लोग जो ना चार किस्म के हैं, तफसीर के अंदर के लोग चार किस्म के हैं। एक वो जो ईमान और आमाल दोनों से खाली है, एक वो, इनका जिक्र पहली आयत में हुआ कि ईमान, वो जो ईमान और अमाल दोनों से खाली है, इनका जिक्र पहली आयत में हुआ, और वो हमेशा जो ना जहन्नमी है। और दूसरे वो जो ईमान और नेक अमाल दोनों रखते हैं, इनका जिक्र भी इसी आयत में हुआ, और वो जो हमेशा के लिए जन्नती हुए। फिर ये ईमान भी रखते हैं, अमाल भी अच्छे करते हैं, और ये जन्नती हैं। जो अमाल अच्छे नहीं करते, ईमान भी नहीं लाते, वो जहन्नमी हैं। दूसरे तरह के दो लोग आ गए, दो फरीक बाकी रहे। एक वो जिनका ईमान दुरुस्त है मगर अमाल ख़राब है, यानी फासिक हैं मुसलमान, चूँकि ये अगले दोनों फरीकों से मिले हुए हैं, तो इनके इसलिए इनके अकायद ख़राब हैं, ये ख़राब अकायद वाले इसके मुशाबह हैं, और यानी ये जहन्नुम में रहेंगे। फिर जो ना उन बकदरे गुनाह, जो ना जितने गुनाह किए उसके बकदर जहन्नुम में ये जाएंगे। और फिर जन्नत जो ना इनका मुकाम, बिलाखिर फिर जन्नत इनका मुकाम होगा, यानी कि अपनी सजा काटने के बाद फिर जन्नत इनका मुकाम होगा। अब रब्बे कायनात ने यहाँ पर जो ना दो फरीक उनका जिक्र किया और दो फरीक फासिकों का जिक्र किया, मुनाफिकों का जिक्र किया, इसके अंदर जिक्र किया, और कहा कि जो नेक अमाल करेगा, और नेक अमाल क्या है, ये नेक अमाल उनको जन्नत के अंदर लेके जाएंगे, नेक अमाल जन्नत में लेके जाएंगे, और वह जन्नत के अंदर रहेंगे। और वह जन्नत जो है कौन सा रास्ता है, कहा कि ये नेकोकारों का रास्ता है। और कैसे ये जन्नत के अंदर जो ना दाखिल होंगे, कैसे दाखिल होंगे कि जो ना जन्नत में नेक अमाल करने की वजह से, नेक अमाल करने की वजह से जन्नत के अंदर जाएंगे। अच्छे जो ना नेक अमाल करना, ईमान लाना, पहले सबसे पहले अल्लाज़ीना आमनु, ईमान शर्त है कि मेरे महबूब पर ईमान लेके आओ, फिर अमाल सालिहा करो, साले अमाल, नमाज रखना, पढ़ना, और नमाज कल्ब दिल से, और रमज़ान मुबारक के रोज़े रखना,
جس طرح روزی رکھنے کا حق ہے، اور پھر صدقات دینا، خیرات، اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالنا، اپنے مال کو اللہ کی راہ میں جس طرح اللہ پاک نے مال کا حقوق جو نا مسلمانوں کے رکھے ہیں، اس طرح اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ تو پھر جہاد کرنا، اپنے نفس کے خلاف بھی، اپنے مال کے خلاف جہاد کرنا، اور کافروں کے خلاف بھی جہاد کرنا۔ تو فرمایا اولئک اصحاب الجنہ، یہ جنتی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے معاملات کو درست کر لیا، یہ جنتی لوگ ہیں۔ تو یہاں پر نیک اعمال جو شرط کر دی گئی، شرط کر دی گئی کہ یہ نیک اعمال، یہ شرط ہے۔ اب اس آیت سے چند فائدے حاصل ہوئے۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ نیک اعمال جو نیک کام جو ہے نا، یہ اعمال پر مقدم ہے، کیونکہ یہ شرط ہے، شرط ہے یہ نیک کام۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایمان کے بغیر جنت نہیں مل سکتی، جنت نہیں مل سکتی، لیکن نیک اعمال کے بغیر جنت تو ملے گی، مگر اس کا عذاب سے بچ جانا یقینی نہیں۔ یعنی کہ جتنے انسان نے دنیا میں گناہ کیے ہوں گے، اتنا بقدر سزا کاٹ کے وہ جنت کے اندر جائے گا، اور پہلے عذاب ہو جائے، لہٰذا اعمال جو ہے نا وہ سزا سے بچنے کے لیے ضروری ہیں۔ ایمان سے جنت بھی ملے گی، ایمان سے پھر جنت بھی ملے گی، اور جو نا اعمال سے وہاں کے درجات۔ اور تیسرا فائدہ، جنت میں پہنچ کر کوئی بھی نہ نکلے گا مگر جہنم سے بہت جو نا مخلوق نکل جائے گی۔ اب یہاں پر دیکھو اس آیت سے ہمیں کتنے فائدے ملے، کتنے فائدے ملے، اتنے فائدے اس آیت سے۔ یہاں پر تفسیر جو ہے نا، جو طالبین کو، تفسیر صوفیہ ہم کرتے ہیں یہاں پر، جو طالبین کو طالبین کے مومن ہو اور شیخ طریقت کے اشارے سے شریعت کے قانون کے مطابق ایسے نیک اعمال کریں گے جو حقیقت تک پہنچانے والے ہوں، اور وہ اصل پر عمل کر کے جنت کے حصول میں کامیاب ہو جاتے ہیں، اور دیدار کا، اللہ رب العالمین کے دیدار کا فیض پاتے ہیں، اور پھر وہ ہمیشہ اس میں سیر کرتے رہیں گے، کیونکہ اس راستے کی مناظر اور مقاصد اگرچہ انتہا ہے، لیکن ان کی سیر کی کوئی حد نہیں۔ یعنی کہ وہ جو اہل اللہ، جو مشائخ ہیں، جو اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ ہے، اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے، اللہ سے ملانے والے ہیں، ایسے جو نا طالبین کے ساتھ دنیا میں مل جانا بھی، یہ بھی بندے کے ایمان کو جو نا جو تقویت دیتے ہیں، ایمان کو جلا بخشتے ہیں، ایسے اہل اللہ کے ساتھ مل جانا۔ اور جو اہل اللہ آپ کو اللہ کے ساتھ نہ ملائے، تو ان اہل اللہ سے بچنا بہتر ہے، ان اہل اللہ سے بچنا بہتر ہے۔ آج کے ہم مشائخ کو دیکھتے ہیں، ایسے اہل اللہ کو دیکھتے ہیں کہ لوگوں نے ان کو پیران اعظام تو مانا ہوا ہے، لیکن وہ پیران اعظام، وہ مشائخ، وہ بندوں کو صرف گمراہ کر رہے ہیں، ان کو نہ تو اعمال کی طرف لے کے آ رہے ہیں، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، نہ اللہ رب العالمین کی محبت، کوئی کام ان کے اندر نہیں ہے، ان کو اعمال سے بھی دور کر رہے ہیں، وہ صرف مشائخ پرستی کے اندر ان کو ڈالا ہوا ہے، نہ تو خود مشائخ ہیں، اور نہ وہ ان کو جو نا ایمان کا راستہ بتا رہے ہیں۔ تو جو مشائخ اللہ اور اس کے محبوب کے ساتھ جوڑ دیں، وہی سمجھ لو وہ صحیح مشائخ ہیں اور صحیح اللہ والے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ اقدس میں میری التجا ہے کہ اللہ ان آیات کے اوپر جو نا ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، ہمارے والدین اور ہماری نسلوں کو، اور ہمارے جو جتنے بھی چاہنے والے ان سب کو اللہ ان اعمال کی توفیق عطا فرما، نیک اعمال کی توفیق عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ۔